काकरोच पार्टी का वार, मोदी सरकार की हार, इम्तिहानी पर्चे लीक होने के खिलाफ भारतीय नौजवानों की जिद्दोजहद रंग ले आई। मोदी सरकार ने जेन जी के सामने घुटने टेक दिए। वजीर तालीम धर्मेंद्र मुस्ताफी, वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने धर्मेंद्र का इस्तीफा मंजूर कर लिया। काकरोच पार्टी का जंतर मंतर के मकाम पर धरना खत्म। भारतीय अपोजिशन रहनुमाओं और अदाकारों ने भी तलबा के मुतालबात की हिमायत और तशद्दुद की मजम्मत की थी। भारतीय दारुल हुकूमत दिल्ली में जश्न, तलबा का भरपूर खुशी का इजहार। काकरोच जनता पार्टी का मुल्क भर में कैंडल मार्च का ऐलान। धर्मेंद्र को कोई नई वजारत न देने का मुतालिबा। राहुल गांधी, सोनम वांगचुक, अरविंद केजरीवाल और दीगर की तलबा को मुबारकबाद। बदतरीन तशद्दुद पर नरेंद्र मोदी से तलबा से मुआफी मांगने का मुतालबा। मोदी सरकार ने इंसानी हुकूक की धज्जियां बखेर दी। मकबूजा कश्मीर के बाद नई दिल्ली में पैलेट गन्स का इस्तेमाल। राहुल गांधी हकायक सामने ले आए। तलबा पर मुबैना पैलेट गन के इस्तेमाल ने भारत में नया सियासी तनाज़ा खड़ा कर दिया। दिल्ली पुलिस की इल्जामात की तरदीद। CRPF का वाक़े की तहकीकात का इंडिया। लाहौर के मुख्तलिफ इलाकों में मानसून बारिशों का तीसरा स्पेल। नशेबी इलाके ज़ेरे आब। ठोकर रायविंड मुल्तान रोड पर बारिश का पानी जमा। कसूर के नवाही इलाके ढंगशाह में मकान की छत गिरने से 7 साला बच्चे समेत 2 अफराद जाँ बहक। खवातीन समेत 3 अफराद जख्मी। वजीराबाद, जंग, गुजरात और सरगोधा में मुसलसल बारिश के बायस नशेबी इलाके ज़ेरे आब। घरों, दुकानों और दफातर में पानी दाखिल। रावलपिंडी, इस्लामाबाद समेत पंजाब के मुख्तलिफ शहरों में बारिश से मौसम इंतहाई खुशगवार। मूसलाधार बारिशों से दरियाए चनाब और रावी में पानी की सतह बुलंद। सैलाबी सूरत हाल। अलीपुर चट्टा के नवाही इलाके कोटबेला में सैलाबी रेलों ने तबाही मचा दी। जमीनी कटाव के बायस दर्जनों मकानात खतरे की जद में। हजारों एकड़ ज़रई अराजी दरिया बुर्द। खड़ी फसलों में कई फिट पानी जमा होने से काश्तकारों को भारी नुकसान। अब्दुल हकीम के मकाम पर दरियाए रावी के हेड सदनाई पर पानी की सतह में मुसलसल इजाफा। ईरान मुज़ाकरात के लिए संजीदा है लेकिन डील करने के लिए तैयार नहीं। बड़े पैमाने पर हमलों का फैसला नहीं किया। सदर ट्रंप की ओवल ऑफिस में मीडिया से गुफ्तगू। कहा, सऊदी अरब को इब्राहिम एकॉर्ड का हिस्सा होना चाहिए वरना हम जौहरी मुआहदा नहीं करेंगे। सदर ट्रंप की मुशीरों और काबीना अरकान से मुलाकात। ईरान के खिलाफ हमलों पर गौर। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास इराक़ची की चीनी और रूसी वज़राए ख़ारजा से मुलाकातें। ईरान के खिलाफ अमरीका और इसराइल की फ़ौजी कार्रवाइयों की मज़म्मत पर रूस से इज़हार तशक्कुर। कहा, ईरान सिफारती रास्ता इख्तियार करने में संजीदा है। अपने कौमी मफादात और सलामती के तहफ़्फ़ुज़ के लिए हर मुमकिन इक़दाम करेगा। खित्ते में पायदार अमन के लिए पाकिस्तान की मुश्तरका कोशिशें जारी हैं। हमारी काविशों का नतीजा अच्छा आएगा। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की बरतानवी हाउस ऑफ लॉर्ड्स के रुकन लॉर्ड ज़मीर चौधरी से गुफ्तगू। कहा, पाकिस्तान में सरमायाकारी के लिए वसी मौके हैं। सरमायाकारों को हर मुमकिन सहूलतें फराहम करेंगे। लॉर्ड ज़मीर चौधरी ने खित्ते में अमन के लिए पाकिस्तान की काविशों को सराहा। नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा इसाक डार की काज़ाकिस्तान, बेलारूस, उज़्बेकिस्तान और ताजिकिस्तान के वज़राए ख़ारजा से आम मुलाकातें। तिजारत, सरमायाकारी और इलाकाई रवाबित बढ़ाने पर इत्तेफाक किया गया। तीनों ममालिक ने खित्ते में अमन व इस्तेहकाम के लिए पाकिस्तान की सिफारती कोशिशों को सराहा। बलोचिस्तान में इंसदाद दहशतगर्दी फोर्स और पुलिस की पेशेवराना इस्तेदाद कार मजीद बेहतर बनाने का फैसला। वज़ीर दाखिला और वज़ीर आला बलोचिस्तान की ज़ेर सदारत सूबे में अमन व अमान से मुतल्लिक आला सतह का इजलास। मोहसिन नकवी का अमन की बहाली के लिए मास्टर प्लान पर फौरी और मौसर अमल दरामद की ज़रूरत पर जोर। सरफराज बुगटी ने कहा, दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में हर माज पर एक कदम आगे रहेंगे, किसी दबाव में नहीं आएंगे। ऑपरेशन अल अज़्म के तहत बलूचिस्तान में कार्रवाइयां जारी। हलाक दहशतगर्दों की तादाद 13 हो गई। फितनतुल हिंदुस्तान के मुतअद्दिद दहशतगर्द जख्मी, मुतअद्दिद कमीन गाहें तबाह।
اسلحہ بارود اور IED تیار کرنے کا مواد برآمد. سیکیورٹی فورسز کا دہشت گردی کے خاتمے تک کارروائیاں جاری رکھنے کا عزم. FBI اصلاحات اور کیش لیس اکانومی پر کام کر رہے ہیں. عوام کے لیے آسانیاں پیدا کرنا حکومت کی اولین ترجیح ہے. وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کا تقریب سے خطاب. کہا انڈسٹری اور مارکیٹ کی صورتحال میں بہتری ترجیح ہے. ہمیں بدلتی ٹیکنالوجی کے ساتھ خود کو بھی بدلنا ہوگا. مسلم لیگ نون الزامات کی بجائے کارکردگی پر یقین رکھتی ہے. ملکی مسائل کا حل قومی یکجہتی اور مل کر آگے بڑھنے میں ہے. وزیراعظم شہباز شریف کی خواجہ سعد رفیق سے گفتگو. وزیراعظم شہباز شریف کا پارٹی رہنماؤں کے عوامی بیانات میں احتیاط برتنے اور نظم و ضبط برقرار رکھنے کی ضرورت پر زور. آزاد کشمیر میں الیکشن کا پہلا مرحلہ. میرپور ڈویژن کی 13 نشستوں پر 27 جولائی کو الیکشن ہوگا. آزاد کشمیر حکومت کا عام تعطیل کا اعلان. میرپور کی 4، بھمبر کی 3 اور کوٹلی کی 6 نشستوں پر پولنگ ہوگی. 14 لاکھ سے زائد ووٹرز اپنے حق کے رائے دہی کا استعمال کریں گے. الیکشن کمیشن نے انتخابی سامان پولنگ سٹیشن پر پہنچا دیا. سیکیورٹی کے انتہائی سخت انتظامات. عوام میں بھرپور جوش و خروش. جو ووٹ مانگنے آئے اس سے کارکردگی پوچھیں. اس سے پوچھیں اپنے صوبے میں کیا کام کیا. سینئر وزیر پنجاب مریم اورنگزیب کا کوٹلی میں جلسے عام سے خطاب. کہا نون لیگ اقتدار میں آ کر آزاد کشمیر میں ترقیاتی کاموں کے جال بچھا دے. کشمیر پاکستان کی شارک ہے. کوئی پاکستان سے کشمیر کو جدا کرنے کا تصور بھی نہیں کر سکتا. ستھرا پنجاب آج ڈوبتا پنجاب بن گیا. پیپلز پارٹی پنجاب کے پارلیمانی لیڈر حسن مرتضیٰ کی پریس کانفرنس. کہا لوگ ترقی کے دعووں کو نہیں مانتے. مکان گرنے سے ہلاکتیں ہوتی ہیں تو کیا اس میں بھی ہمارا قصور ہے؟ مسائل کی نشاندہی کو سیاسی مخالفت نہ سمجھا جائے. اصلاح پر توجہ دی جائے. MQM نے آزاد کشمیر الیکشن میں نون لیگ کی حمایت کر دی. میڈیا سے گفتگو میں فاروق ستار نے کہا امید ہے آزاد کشمیر میں نون لیگ انتخابات جیتے گی. فاروق ستار نے گورنرشپ واپس کرنے کا مطالبہ بھی دہرا دیا. نون لیگ سندھ کے رہنما بشیر میمن نے کہا کہ گورنر ہمارا ہو یا MQM کا کوئی فرق نہیں پڑتا. MQM کا کراچی کے حقوق کے لیے سڑکوں پر آنے کا اعلان. کراچی میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے مصطفیٰ کمال نے کہا سندھ کو ملنے والے 22,000 ارب روپے دبئی منتقل ہو گئے. ان پیسوں سے سندھ 50 بار دوبارہ بن سکتا تھا. ہم وزارت جوتے کی نوک پر رکھتے ہیں. ہمیں لوگوں کے لیے حقوق چاہیے. MQM خاموشی سے بیٹھ کر تماشا نہیں دیکھے گی. ظلم کی سیاہ رات کے خاتمے کا وقت آ چکا ہے. پیٹرول 3 روپے 66 پیسے اور ڈیزل 4 روپے 80 پیسے فی لیٹر مہنگا. پیٹرول کی نئی قیمت 335 روپے 18 پیسے اور ڈیزل کی 383 روپے 47 پیسے فی لیٹر ہو گئی. مشرق وسطیٰ میں کشیدگی کے باعث عالمی منڈی میں خام تیل کی قیمتوں میں اتار چڑھاؤ. برینٹ $96 فی بیرل جبکہ WTI خام تیل کی قیمت $89 فی بیرل ہو گئی. پیٹرول سستا اور لیوی ختم کرنے کا مطالبہ. جماعت اسلامی کا 7 اگست کو ملک گیر احتجاج کا اعلان. حافظ نعیم الرحمان نے لیوی کو جگہ ٹیکس قرار دے دیا. کہا 7 اگست کو ہونے والا احتجاج پاکستان میں مزاحمت کی نئی تاریخ رقم کرے گا. پوری قوم احتجاج میں بھرپور شرکت کرے.